जिंदगी टेलीविजन पर लाइव शो फजल रबी में मैं आपका होस्ट डॉक्टर डैनियल आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। उम्मीद है कि खुदावंद के फजल से आप सब खुश व खुरम होंगे और खुदावंद ने जो बरक़ात आपको दे रखी हैं उनसे लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे। आज इस शो में हमारा सवाल होगा असली या नकली रूहानियत, नकली या हकीकी रूहानियत। इस पर बात करेंगे और आपके पास मौका होगा, हमारी टेलीफोन लाइंस खुली होंगी। अगर आप लोग शरीक होना चाहें, तासुरात हों, राय हो या सवाल करना चाहें तो आपके पास मौका होगा। पाकिस्तान की सूरत हाल को जब हम देखते हैं तो काफ़ी वहाँ पर बेचैनी है, बेइत्मीनानी है और इस वक्त इस्लामाबाद में जो हालात हैं उसकी वजह से पूरी कौम परेशानी का शिकार है। ये सोच रहे हैं कि क्या होगा, मुस्तकबिल क्या है। इसके लिए हमारी ये दुआ है कि खुदा ताला हुक्मरानों को हिकमत अता फरमाए और उस मुल्क में खुदामंद अमन और सलामती को लाए। ये हमारी दुआ है। और इसके साथ साथ मैं ये बात भी करना चाहता हूँ कि जब हम रूहानियत की बात करते हैं तो आज जो दुनिया की सूरत हाल है, जब हम बात करते हैं कि कामयाबियों की, तो हम ये देखते हैं कि कामयाबियों की राह पर नाकामियों का शिकार नस्ल इंसानी है। इंसाफ की राह पर चलते हैं तो बेइंसाफियों की बहुत सी राहें हमें नजर आती हैं। लोग भलाई की तलाश में बुराइयों के असीर हैं। रूहानियत के नाम पर, मजहब के नाम पर ऐसी ऐसी रवायात और ऐसे ऐसे अकायद बढ़ रहे हैं और ऐसे ऐसे अलूम बढ़ रहे हैं जिनको अकायद कहना या इल्म कहना इल्म की तौहीन के मुतरादिफ है। आज इस अहम सवाल पर हम बात करेंगे और उर्दू जुबान के एक मोतबर बाइबल के स्कॉलर उस्ताद हमारे साथ होंगे, उनको भी मैं आपसे मुतारफ करवाऊंगा। लेकिन इससे पहले कि हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आइए दुआ के साथ इस प्रोग्राम का आगाज करते हैं। खुदावंद बुजुर्ग इलाही आसमानी बाप, हम इस प्रोग्राम के लिए आपकी बरकत चाहते हैं। पूरी दुनिया में जहां जहां पर लोग इस प्रोग्राम को देखेंगे, सुनेंगे, आप सबके दिलों को तैयार कीजिए। अपने रूहुल कुद्स के वसीला से मदद फरमाइए ताकि आपकी बातों को सुनकर उन्हें कबूल करें और अपनी जिंदगियों में उसका इतलाक करने वाले बन जाएं। आज इस प्रोग्राम को हम आपके नाम से शुरू करते हैं और मिन्नत करते हैं आपका रूहुल कुद्स मेरी मदद करे, मेहमान की मदद करे और हमारी सारी टीम की भी, और तमाम सुनने वालों पर मसीह के नाम से आपकी बरकत आए। हम मसीह खुदावंद के नाम से ये दुआ मांगते हैं, आमीन। नाजरीन, हम इस प्रोग्राम में अभी आपको एक वीडियो क्लिप दिखाएंगे और उसके बाद फिर हम इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे और जो शरीके गुफ्तगू मेहमान होंगे उनका भी मैं आपसे तारुफ करवाऊंगा। आइए वीडियो क्लिप नंबर 1 देखते हैं। देखिए, बात यह है कि जिस चीज़ को कुरान मजीद अपनी इस्तिलाह में नफ्स से ताबीर करता है, इसको कदीम यूनानी फ़लसफ़े में सोल से ताबीर किया गया और ये सोल या रूह जो है ये ख़ास लफ्ज़ बन गया कि जिस पे इंसान के अंदर जो गैर मरई शख्सियत छुपी हुई है उसको ताबीर किया जाए। उस गैर मरई शख्सियत से राब्ता पैदा करना, उससे ताल्लुक़ पैदा करना, ये इंसान की एक बड़ी ख्वाहिश रही है हमेशा से। जिस तरीके से मादी दुनिया के असरार दरियाफ्त करना ये इंसान की बड़ी ख्वाहिश रही है, तो जिस तरह मादी दुनिया के असरार को दरियाफ्त करने की ख्वाहिश ने साइंसी इल्म पैदा किया है या तबई उलूम पैदा किए हैं, इसी तरह नफ्सी या आप कह सकते हैं कि रूहानी, यानी आप नफ्स का लफ्ज़ इख्तियार कर लें या रूह का लफ्ज़ इख्तियार कर लें, तो नफ्सी और रूहानी जो इंसान के अंदर ताकत मौजूद है या वो गैर मरई शख्सियत मौजूद है, उससे राब्ता पैदा करना, उसके असरार दरियाफ्त करना, उस तक पहुँचना, ये भी इंसान की ख्वाहिश रही है। ये दोनों दुनियावी चीज़ें हैं, इनका मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अच्छा, यानी मज़हब का इससे कोई राब्ता ज़ाब्ता नहीं। इसी वजह से पूरा कुरान मजीद इस लफ्ज़ से खाली है। अस्सलामु अलैकुम।
वालेकुम अस्सलाम। आपका इसम मुबारक? शेख अब्दुल कादिर जेलानी। खुद हैं आप या उनकी भेजी हुई कोई चीज? उनका मौक्कल सबसे बड़ा मौक्कल। उनका सबसे बड़ा मुवक्कल यानी जिन। यहाँ कुछ मसाइल ज़्यादा लोग हैं, उनकी कुछ मदद फरमाएंगे? आहिस्ता आहिस्ता। अल्लाह मदद करेगा, अल्लाह, अल्लाह से बड़ा कोई नहीं है भाई। इन हालात में ज़ियारत कबूर का असल मकसद पसे पुश चला गया है। आप ही है जिनकी कब्रों पर ये सब कुछ किया जाए, लेकिन गुमराहों की रहनुमाई कौन करेगा? नादरीन, हमारा सवाल हकीकी या नकली रूहानियत, इसका जवाब आपने सुना। गामदी साहब ने जवाब दिया कि रूहानियत क्या है। इंसान का इर्तिकाई सफ़र और मज़हब का इर्तिकाई सफ़र ये एक ही चीज़ है। इंसान अगर आज रूहानी तौर पर या जिस्मानी तौर पर या दुनियावी तौर पर जिस मकाम तक पहुंच चुका है, जो कुछ उसने सीखा वही बातें उनका इतलाक़ करते करते वो आज इस मकाम तक पहुंचा है। आज मेरे साथ उर्दू ज़ुबान के, मसीही इल्म इलाही के बहुत मोतबर उस्ताद, म्यूजिशन, म्यूज़िक डायरेक्टर, शायर हैं और अंदियाने आलम पर गहरी नज़र रखते हैं। बड़े एहतराम के साथ मैं मुतारफ़ करवाना चाहता हूं जनाब डॉक्टर हिज़कियल सरोज साहब। कैसे हैं सर आप? थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। शुक्रिया शुक्रिया जनाब, हमारी बड़ी इस प्रोग्राम में दावत देने के लिए शुक्रिया। हमारी ये खुशकिस्मती है सर, आज आप हमारे साथ हैं। खुशकिस्मती का लफ्ज़ मैं इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये उर्दू में इस्तेमाल किया जाता है। मैं तो कहता हूँ कि खुशकिस्मत वही है जो खुदा का फर्जंद है। तो आपने सर ये क्लिप्स देखे? जी जी। पूरी दुनिया में इस वक्त बहुत सी रूहानियत की शक्लें नज़र आती हैं। तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि सर रूहानियत क्या है और इसकी इकसाम कौन कौन सी हैं, और फिर मैं चाहूँगा कि आप इस क्लिप पर भी रोशनी डालिए। तो रूहानियत है क्या सर? सबसे पहले तो मैं इस हवाले से डॉक्टर डैनियल आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इस प्रोग्राम ज़िंदगी टीवी में दावत दी है। और आपका जो ये प्रोग्राम है फजल रबी, मैं समझता हूँ ये सारी दुनिया के लिए इंटरनेशनल लेवल पर, बैनुल-अक़वामी सतह पर बहुत सी बरकतों का और निजात का, हकीकी ज़िंदगी का, हकीकी रूहानियत का सबब ठहरा हुआ है। थैंक यू सर। मेरा दिल इसके लिए शुक्रगुजारी से भरा है। इसके साथ साथ अभी जो मैंने 2 क्लिप्स देखी हैं, ऑडियंस से मैं ये कहना चाहूँगा कि ये जो 2 क्लिप्स हमने देखे हैं, उसमें पहला तो ये कि गामदी जो पाकिस्तान के एक बहुत बड़े मजहबी स्कॉलर हैं, उन्होंने ये बात कही है कि रूहानियत के मानी है कि अपनी मजहबी और दीनी रवायात को कायम करते हुए रब्बुल फाज तक, खुदा कदूस तक पहुंचना या उस तक पहुंचने का रास्ता इख्तियार कर लेना, दीनी, मजहबी और अकीदों की रोशनी में, उसको वो उन्होंने रूहानियत का डॉक्टर डैनियल साहब नाम दिया है। जी बिल्कुल सर, आप सही फरमा रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये रूहानियत का लफ्ज़ कुरान में भी नहीं है, तो इस पर भी थोड़ी रोशनी डालिए। वो क्या कहना चाह रहे हैं? जब एक स्कॉलर बात करते हैं, आप भी स्कॉलर हैं, तो उसके ज़हन में क्या होता है? उसके ज़हन में असल में बात डॉक्टर डैनियल ये है कि उस शख्स ने कुरान को खूब पढ़ा है, जी, हदीसों को, अहादीस को खूब पढ़ा है। जी सर। चाहे वो इब्न दाऊद की हो या सही बुखारी हो या और कई हदीसें हो, उन्होंने सबका मुताला किया है।
اور اس مطالعے میں وہ بتاتے ہیں کہ روحانیت کا وجود، ایگزسٹنٹ آف اسپرچولیٹی، روحانیت کا وجود قرآن میں ہے ہی نہیں، اسلام میں ہے نہیں۔ اصل میں جب وہ قرآن کی بات کرتے ہیں تو مذہب اسلام کی بات کرتے ہیں۔ اب انہوں نے جو طریقہ کار ڈھونڈے ہیں کہ کس طرح وہ روحانی بنتے ہیں یا بننا چاہتے ہیں یا روحانیت اپنے اوپر مسلط کرنا چاہتے ہیں، وہ میتھڈالوجی، طریقہ کار جو انہوں نے استعمال کیے وہ ہم نے کلپس میں دیکھے ہیں۔ جی سر، میں یہیں سے بات پھر آگے بڑھاتا ہوں کہ قرآن میں روحانیت نہیں ہے، تو پھر یہ جو روحانی معالجین کے بینرز لگے ہوتے ہیں، بورڈ لگے ہوتے ہیں، پاکستان میں چلے جائیں، انڈیا میں چلے جائیں، دیگر اسلامی ممالک میں چلے جائیں، وہاں پر لکھا روحانی معالجین، تو اگر روحانیت ہے نہیں تو یہ جو معالجین ہیں یہ پھر روحانیت کا علاج کرنے والے لوگ ہیں، روحانی ڈاکٹر ہیں، اور یہ سارے اسلامی ممالک میں ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ پھر ڈاکٹر ڈینیل، جو آپ نے اب سوال کیا ہے کہ لفظ روحانی معالجین جو ہیں وہ روحانی طور پر علاج کرتے ہیں لوگوں کے مسائل کا، بیماریوں کا، ان کے گھریلو بیماریاں، ان کے وسائل وغیرہ۔ اب میں آپ کی خدمت میں آڈینس سے بھی مخاطب ہونا چاہتا ہوں اس حوالے سے کہ جو روحانی علاج اہل اسلام میں کیا جاتا ہے وہ جنات کی مدد سے کیا جاتا ہے۔ بائبل مقدس یسوع المسیح کا کلام جو ہے، یا انجیل مقدس جو لا تبدیل، غیر مبدل خدا کا کلام ہے، اس میں ان جنات کو جو درجہ دیا گیا وہ فالن اینجلز ہیں، گرائے ہوئے فرشتے ہیں۔ ابلیس لوسیفر کے ساتھ جو فرشتے گرائے گئے تھے وہ جنات ہیں، اور وہ ان کی مدد سے، ان میں طاقت تو ہے، ان میں زور بھی ہے، اور اس کی مدد سے وہ لوگوں کی مدد کرتے ہیں، ان کے علاج معالجے کرتے ہیں۔ اور یہ جنات ہی ہیں جن کو بائبل فالن اینجلز، گرے ہوئے فرشتے کہتے ہیں۔ جناب، آپ نے ابھی یہ کلپ دیکھا ڈاکٹر صاحب، تو اس میں اس نے کہا کہ آپ عبد القادر جیلانی ہیں، اور اس نے کہا کہ میں عبد القادر جیلانی نہیں ہوں، اس نے کہا کہ وہ اس کا موکل ہے، اور پھر دوسرے جو عامل تھے انہوں نے کہا کہ اس کا مطلب ہے آپ جن ہیں۔ تو یہ جو بزرگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ بزرگ آ گئے ہیں ان کے اوپر، ابھی آپ نے کلپ میں دیکھا۔ جی تو یہ جو روحانیت ہے سر، بزرگوں کے نام پر جنوں کا آنا، بزرگوں کے نام پر جنوں کا آنا اور بزرگوں کا ولی اللہ کہلانا یا جن بن جانا، اس کو تھوڑا سا کھول کر بتائیے، کیونکہ بہت سے علماء اس بات کو کھولتے نہیں، یا تو وہ کم علم ہے یا وہ اس بات کو کھولنا نہیں چاہتے۔ نہیں، وہ کم علم نہیں ہے جی جی ڈاکٹر ڈینیل، وہ اصل میں یہ جو روحانی معالجین ہیں یا روحانی تعلیمات دینے والے جو علماء اکرام ہیں، وہ جتنی ان کے علم کی استبداد ہے، جو علمی قوت ان کے اندر موجود ہے، وہ اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے۔ انہیں جنات کی سمجھ ہے، جادوگری کی سمجھ ہے، جادو ٹونے، وہ کالا علم بھی وہی کرتے ہیں، نوری علم بھی وہی کرتے ہیں۔ چاہے کالا علم ہو یا نوری علم ہو، اس کے پیچھے جنات کا کام ہے۔ تو ڈاکٹر ڈینیل، جتنے جنات کے کام ہیں وہ سب ان علوم و فنون کے ارد گرد گھومتے رہتے ہیں، اور انہی سے وہ اپنے کام لیتے ہیں۔ چاہے وہ کہتے ہیں جی اس پہ کوئی بابا آ گیا ہے یا کوئی بزرگ آ گیا ہے، وہ اصل میں جادوگر ہی ہے، اور وہ جنات کی مدد سے ہی لوگوں کو ورطہ حیرت میں ڈالتے ہیں، اور ان کو اپنے گرویدہ بنانے کے لیے ان پر پوری طاقت کے ساتھ، ان پورے جوبن کے ساتھ ان پر اتر آتے ہیں، اور یوں ان کو ان کے اندر ہی رکھتے ہیں اپنے قابو میں، تاکہ ان پر قبضہ رہے اور ان کا کام چلتا رہے، ان کا روپے پیسے کا سلسلہ، یہ ان کا کاروبار ہے۔ یہ میں کہوں گا کہ جو جنات کی آمد ہے، جنات کے ساتھ جب وہ کھیلتے ہیں، سر ہلاتے ہیں، بے ہوش ہو جاتے ہیں، یہ ان کا بزنس ہے جو چل رہا ہے۔ روحانیت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں۔ اسپرچولیٹی، روحانیت بالکل ڈاکٹر صاحب الگ تھلگ چیز ہے۔ تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ غیر خدائی، غیر شرعی طاقتوں کے ذریعہ سے، غیر روحانی کہہ لیجئے۔ جی، میں چونکہ کچھ مخصوص طبقہ ہے جس کے ساتھ میں مخاطب ہوں اس وقت، وہ اس ٹرمنالوجی کو سمجھتے ہیں معذرت کے ساتھ، چونکہ میرا اٹھنا بیٹھنا زیادہ انہی لوگوں کے ساتھ ہے۔ تو غیر شرعی، غیر خدائی طاقتیں بھی روحانی طاقتیں ہو سکتی ہیں؟ آپ یہ، ہم اس کو کہتے ہیں ڈیسپشن، ایک دھوکہ،
ایک فریب ہے, کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کرنتھیوں کے ایک دوسرے خط میں 4 باب میں کہ شیطان بھی نورانی فرشتہ بن کر لوگوں کو فریب دے سکتا ہے. تو اس کا مطلب ہے جو جنات ہیں وہ لگیں گی روحانی, ہمیں یہ گرے ہوئے فرشتے ہمیں روحانی لگیں گے, لیکن دراصل وہ ڈیول ابلیس لوسیفر کی مدد سے سارے کام انجام دیتے ہیں, اور لوگوں کو انہوں نے اندھا کر رکھا ہے. اس کو کہتے ہیں روحانی طور پر اندھا پن. اب ڈیول نے, ابلیس نے, لوسیفر نے لوگوں کی آنکھیں اندھی کر رکھی ہیں, اور انہیں دکھائی نہیں دیتا سچ کیا ہے, روحانیت کیا ہے, جسمانیت کیا ہے, اور یہ سب کھیل تماشے کیا ہیں. یہ بائبل مقدس اس کو بڑے فرق طریقے سے بیان کرتی ہے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, آپ نے کافی تفصیلاً یہ بات بتائی, لیکن اس کے ساتھ میں یہ بات بھی آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, انسان جس کو پیدا کیا گیا اور اس کی شخصیت میں 3 باتیں ہیں, اس کا بدن ہے, جان ہے اور روح ہے. تو بدن ہمیں نظر آتا ہے اور جان بائبل بیان کرتی ہے کہ خون میں ہے, اگر خون نکل جائے تو بدن ہو بھی تو وہ بے جان ہے, روح چلی جائے تب بھی جان اور بدن بے جان ہے, اس میں طاقت نہیں رہتی, قوت نہیں رہتی. اب بدن ہے, جان ہے اور روح ہے, تو جو روحانی حص ہے, آپ نے بھی فرمایا کہ خدا کے ساتھ نہ کہ جنات کے ساتھ اور دیگر قوتوں کے ساتھ. تو ایک عام انسان جو پوری دنیا میں اس وقت لوگ سن رہے ہیں, خدا کے ساتھ جب اس کا روحانی تعلق بنے گا تو یہ روحانی حص کے ساتھ بنے گا, اور کیسے بنے گا, وہ کیسے جانے کہ وہ جھوٹی روحانیت کا شکار نہیں ہے, پہچان کیسے ہوگی؟ تو یہ اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیے پلیز. سب سے پہلے ڈاکٹر ڈینیل میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انسان میں جو بدن ہے, اس کی باڈی, اس کے لیے جو گریک ورڈ ہے سوما ہے, SOMA, سوما, یہ باڈی کے لیے, جسم کے لیے سوما لفظ ہے. اور جو ہم اس کے اندر اس کی جان ہے, اس کی سول, اس کو سائیکی کہتے ہیں, اور سائیکالوجی لفظ یہیں سے نکلا ہے. بالکل. اور پھر تیسرا لفظ روح, اسپرٹ, لفظ روح ہے, اسپرٹ ہے, جس کو ہم یونانی میں گریک ورڈ ہے نوما. اب جو نوما ہے یہیں سے نوماٹالوجی ہے, دا اسٹڈی دا ڈاکٹرن آف دا ہولی اسپرٹ. اب جو نوما, نمونیا بھی یہیں سے نکلا ہے. جی جی. اور نمونیا بیماری ہے, جب لنگس, ہمارے پھیپھڑے کولیپس ہو جائیں, اس میں آکسیجن کم ہو جائے, ہم کہتے ہیں جی نمونیا ہو گیا. تو نمونیا کے معنی ہے کہ اس کے اندر آکسیجن کم ہو گیا, اس کو بیماری ہو گیا. تو یہی لفظ نوما ہے اسپرٹ کے لیے, روح کے لیے جو استعمال ہوا ہے. اب جو احبار کی کتاب لیویٹیکس میں, اس کے 17 باب میں, اب میں آڈینس سے بھی مخاطب ہوں کہ احبار کی کتاب جو موسیٰ کی شریعت کی کتاب ہے. اب سب جانتے ہیں کہ موسیٰ ایک ایسا نبی ہے جس کو تمام بڑے مذاہب اپنا نبی مانتے ہیں. مثلا اہل یہود وہ بھی موسیٰ کو نبی مانتے ہیں, اہل مسیحیت وہ بھی موسیٰ کو نبی مانتے ہیں, اہل اسلام وہ بھی موسیٰ کو نبی مانتے ہیں. اور موسیٰ کی توریت کی جو کتب ہیں, تورا, ان میں سے جو تیسری کتاب ہے احبار کی کتاب, اس کے 17 باب میں جان کے بارے کہا گیا, سول کے بارے. خدا نے فرمایا موسیٰ کے وسیلے کہ تو جانور کا خون نہ کھانا نہ پینا, کیونکہ اس میں اس کی جان ہے. بلڈ کے اندر ڈاکٹر صاحب جان ہے. تو یہ جو بلڈ نکل جائے آدمی میں سے تو آدمی مر جاتا ہے. یہ اس کی کہتے ہیں جان نکل گئی, یعنی اس کا بلڈ نکل جائے. تو اب انسان کی زندگی میں ایک ویکیوم ہے, خلا ہے. پاسکل جو ہماری دنیا کا فزکس کا بہت بڑا ایکسپرٹ شخص تھا, پاسکل کہتا ہے کہ انسان کی روح کے اندر ایک ویکیوم ہے, ایک خلا ہے. اب اس خلا کو پر کرنے کے لیے یا خدا تک پہنچنے کے لیے, خدا کی خدائی کو اپنے اندر اتارنے کے لیے انسان روحانی بننا چاہتا ہے. وہ روحانیت کی ساری عمر اس نے تلاش کی ہے. لیکن چاہے جیسے ایک لفظ ہم استعمال کرتے ہیں اسیٹیزم, اسیٹیزم کے معنی ہے کہ بن باسی اختیار کرنا. ہندو لوگ جنگلوں میں چلے جاتے ہیں, ہندو بن باسی اختیار کر لیتے ہیں, تارک الدنیا ہو جاتے ہیں, اور وہ ڈسکنیکٹ ہونا چاہتے ہیں, اور وہ سوچتے کہ اس سے ہمیں روحانیت مل جائے گی. ناممکن ہے. پھر ایک اور لفظ ہے مسٹیسزم. مسٹیسزم جس کو ہم صوفیزم کہتے ہیں. اسلام میں صوفیزم کی بڑی قدر ہے, بڑی قدر و منزلت ہے. بلے شاہ
सूफ़ी शायर थे, शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई सूफ़ी शायर थे, और फिर शाह हुसैन वो भी सूफ़ी शायर थे। बड़े बड़े शोरा कराम हुए हैं जो सूफ़ी कहलाते हैं। और सूफ़ीज़म के मानी है, मिस्टिसिज्म के मानी है अल्लाह ताला मुझ में रहता है और मैं अल्लाह ताला में रहता, यानी खुदा मुझ में है और मैं खुदा में हूँ, ये सूफ़ीज़म है। इसके बावजूद भी इंसान रूहानी नहीं हो सकता जब तक उसकी रूह के अंदर तब्दीली ना आए, तब तक वो रूहानी हो नहीं सकता। और ये तब्दीली मज़हब नहीं लाते, हम मज़ाहिब के लिए अल्लाह ताला का रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करते हैं। तमाम मज़ाहिब के लिए, मसालक के लिए, अकीदों के लिए हम शुक्रगुजार हैं। लेकिन ये मज़ाहिब, ये हमारे जो अकायद हैं, हमारे मसालक हैं, रिलीजन्स हैं, ये हमें रूहानी नहीं बनाते जी। रूहानी होने के लिए बाइबल मुकद्दस की तरफ आना पड़ेगा। सिवाय बाइबल के रूहानी होने का कहीं इलाज, कोई ट्रीटमेंट, कोई फार्मूला, कोई रास्ता दिखाई नहीं देता सारी दुनिया में। बाइबल एक वाहिद किताब है जो आपको बताएगी, सिखाएगी, पहचान देगी कि इंसान रूहानी कैसे हो सकता है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने ये इस पर बहुत वाज़ेह रोशनी डाली है कि रूहानी होने के लिए आपको बाइबल की तरफ आने की ज़रूरत है। लेकिन एक और क्लिप है, वो भी मैं आपको दिखाना चाहता हूं। दिखाइए प्लीज। तो वो क्लिप देखेंगे और उसके बाद फिर मजीद इस बात को जारी रखेंगे। और मैं ये भी बताना चाहता हूं अपने तमाम नाजरीन को, हमारी टेलीफोन लाइंस आज खुली हैं, तो आप अगर डॉक्टर साहब मौजूद हैं, रूहानियत के ताल्लुक से कोई आपका सवाल हो आप कर सकते हैं। गुफ्तगू को हम जारी रखेंगे। ये क्लिप, एक और क्लिप जो है वीडियो क्लिप, ये देखते हैं और फिर हम आगे प्रोग्राम को बढ़ाएंगे। जी, वीडियो क्लिप देखते हैं। By creating specific embodiments in either human or animal form in order to try and connect with the Almighty. Before he died, Guru Gobind Singh decreed all spiritual authority be invested in this book. So the book became the Guru, and the Guru became the book. The Sikhs came to Argentina in the early 19th century to work on a British-built railroad. Human-like features and lotus-shaped top knot. Different kinds of offerings that were brought to the Buddha. Buckets of rice, washing powder, medicine, fruits, candles, monks' clothes, etc. नाजरीन, आपने ये क्लिप्स भी देखे। इनको देखने के बाद कि आप क्या सोचते हैं?
रूहानियत की ये तस्वीर जो इस वक्त पूरी दुनिया में हमें नजर आ रही है, इन चीज़ों को लोग समझते हैं कि ये रूहानियत है, ये खुदा से ताल्लुक़ है, ये हमारा अकीदा है, ये खुदा का हमारे पास आना या हमारी पहुंच खुदा तक है। क्या ये हकीकत है? ये बात हम कर रहे हैं और आज हमारे साथ मोतबर मोहतरम डॉक्टर हिजकियल सरोज साहब हमारे साथ हैं। सर, आपने भी ये क्लिप्स देखे, तो मैं चाहूँगा कि आप इनको देखने के बाद, जब एक आम शख्स देख रहा है और आप चूँकि एक उस्ताद हैं, आप एक आम शख्स ये क्या सोचेगा और आप इससे क्या अक्स करते हैं, ये क्या पैगाम लोगों तक जाता है, रूहानियत की ये शक्ल, फिर मैं आपसे बात आगे बढ़ाऊंगा। देखिए, सबसे पहले जो हमने क्लिप देखा जी, उसमें नाजरीन से भी मुखातब हूँ कि उसमें हमने देखा कि हिंदू लोग किस तरह अपने गुरुओं को पूजते हैं, अपने इंसानी देवताओं को पूजते हैं और उनके पाँव को भी चूमते हैं, हाथों को भी चूमते हैं, और वो आगे से एक डंडा मारते हैं उनकी कमर पर। ये उनको बरकत मिल रही है और वो सोचता मैं रूहानी हो रहा हूँ, हो रही हूँ और आगे बढ़ रही हूँ वो डंडे की मार खाने से। अब फिर हमने एक और क्लिप देखा जिसमें ज्यूश लोग थे, यहूदी लोग थे, वो दीवार नोहा में लैमेंटेशन, वॉल ऑफ लैमेंटेशन में, यरूशलेम में, या अपने अपने सिनागोग में बैठकर तिलावत खुदाबंदी कर रहे हैं, मूसा की तौरेत की वो उसको मेडिटेट कर रहे हैं। अब यही बात मैं कहना चाहता हूँ, जब अगले हिस्से में आते हैं, तीसरी क्लिप का वो जो हिस्सा है, वो नाज़रीन आप मुलाज़ा कर रहे थे कि किस तरह लोग सरों को घुमा रहे हैं, अपनी कमरों को टेढ़ा कर रहे हैं और नीचे गिर रहे हैं और बेहोश हो रहे हैं। और उसमें डॉक्टर साहब ये भी हमने देखा कि किस तरह लोग अपने गुरु जो हैं, लीडर जो हैं, उनसे मार खा रहे हैं, उनके पाँव चूम रहे हैं और फिर वो कुर्बानियाँ ला रहे हैं, भेंट चढ़ा रहे हैं। कोई मेडिसिन ला रहा है, कोई सब्जियां ला रहा है, कोई और चीज़ें ला रहा है, कोई कैंडल्स ला रहा है। ये सब चीज़ें वो रूहानी होना चाहते हैं या रूहानियत गेन करना चाहते हैं, रूहानियत को हासिल करना चाहते हैं और मटीरियल के ज़रिए। आप सब जाने बाइबल मुक़द्दस में जो रूहानियत का जो अंदाज़ है वो एक और अंदाज में पेश किया गया है जिसको हमें समझना बहुत ज़रूरी है। हमारी इस दुनिया में 4 किस्म की रूहें हैं। एक रूह खुदा की है, रब्बुल आलमीन की, दूसरी रूह डॉक्टर साहब शैतान की है, तीसरी रूह इंसान की है और चौथी रूह गिरे हुए फरिश्तों की रूह है, वो भी रूहें हैं और ये सारी दुनिया में काम कर रही है। मैं एक शख्स के लिए लाहौर में दुआ करने के लिए गया, मुस्लिम था और वो इनकम टैक्स का बड़ा ऑफिसर था जी। उसने 2 जिन खरीदे हुए थे। अच्छा, एक उसने 10 लाख का और एक 12 लाख का, और दोनों जिन्नात उसके घर में थे। तो मुझे कुछ मेरे दोस्त दुआ के लिए उनके पास लेकर गए। नाजरीन से भी मुखातब हूँ, जब वो मुझे दुआ के लिए लेकर गए, हम पूरी टीम उनके घर गए, तो मैंने खुदाए कदूस ने मेरी आंखें खोली, मैंने उन दोनों जिन्नों को सीढ़ी पर खड़े देखा, तो वो मुझे देखकर उल्टे पांव ऊपर चले गए। जिन्नात दोनों जिन थे। तो मैं नाम नहीं बताना चाहता वो अफसर कौन थे, बहुत बड़े आदमी थे और इंतहाई मल्टी मिलियन शख्स, अमीर तरीन आदमी। तो मैंने उससे कहा जी मैं दुआ नहीं करूँगा आपके घर में। कह लगे क्यों डॉक्टर साहब, मैंने इनकार कर दिया। तो कह लगे जी क्यों, आप दुआ क्यों नहीं करेंगे? मैंने आपको दुआ के लिए तो बुलाया और दोस्तों को, रिश्तेदारों को भी सारे एहतमाम किया। मैं कह नहीं आपके पास 2 जिन्न है। कहने लगा आपको कैसे पता है? मैंने कहा भी मैंने रुल्क़दस ने अपनी कुदरत से मेरी आंखें खोली और मैंने दोनों को सीढ़ी पर खड़े देखा है। तो वो ऊपर चले गए मुझे देखकर। तो आप उनसे मदद ले रहे हैं? कहने लगा मैंने कोशिश की कि लाखों रुपया खर्च करूं, जिन्नात को घर में रखूं, इनसे मदद लूं, पर मेरे काम आज तक कई रुके हुए हैं, अड़े हुए हैं, हो नहीं रहे और ये जिन्नात भी बेबस हैं। तो मैं इसलिए मैंने आपके बारे सुना, चर्च के बारे सुना, तो मैंने आपको ज़हमत दी कि आप हमारे घर हाजिर हों, तशरीफ़ लाएं, हमारी मदद करें। तो मैंने कहा नहीं, जब तक आप जिन्नात से छुटकारा नहीं पाते, इनको छुट्टी कराएं, ख़त्म करें, फिर मैं अपनी दुआ करूँगा। तो अगले दिन
दोपहर को मुझे इस ऑफिसर के बारे ख्वाब आया। उस ख्वाब में मैंने सफ़ेद कार देखी और ये शख्स कार में बैठा है, इसके इर्द गिर्द वो चेन्स ही चेन्स हैं, जंजीरें ही जंजीरें हैं। तो रात को फिर आ गया 4-5 बंदे लेकर चर्च में। तो मैंने कहा जी मैं आपके लिए दुआ नहीं करूँगा, खुदा के रूह ने मुझे बताया कि 3 दिन के बाद आप जेल में होंगे। मुझे ख्वाब आया है, ये मुझे और सफ़ेद कार में आप बैठे हुए जंजीरों में जकड़े हुए, भाई ये मैंने ख्वाब आप तक पहुँचानी थी। वो बहुत नाराज़ हुआ, उसने तो इतने ब्रीफ केस खोल दिया, लाखों रुपए मेरे आकर, ये ले ले जितने चाहिए। मैं नहीं, मुझे नहीं चाहिए, आप ले जाए पैसे, अब जिन्नात को दे, जादूगरों को दे, मुझे अब तो अब मैं डॉक्टर साहब ये बताना चाहता हूँ कि 3 दिन के बाद अखबारों में था उस अफसर का नाम फलां फलां अफसर, उसने 10 कारें चोरी की हैं, एम्बेजलमेंट भी किया है, ये किया है, उसका केस है, अब वो हवालात में बंद है। बहुत शुक्रिया मैं डॉक्टर सिर्फ साहब। ये कहना चाहता हूँ कि लोग जिन्नात के जरिए रूहानी बनना चाहते हैं, ये नहीं काम कर चलेगा। जी बहुत शुक्रिया। मैं यहाँ पर आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि जो आम शख्स है वो किस तरह से पहचान कर सकता है कि वो गलत रूहानी राह पर है, पहचान कैसे करेगा, ये बताइए। देखिए सबसे पहले तो मैं ये देखना पड़ेगा, डेवल, लूसीफर, इब्लीस, उसने हमारी आंखों को अंधा कर रखा है और मजहब का चोगा इंसान ने पहन रखा है, मजहब उसने अपने ऊपर ओढ़ रखा है, मजहब की चादर उसने अपने ऊपर ओढ़ रखी है। नाजरीन ये भी समझने वाली बात है, हम किसी मजहब के खिलाफ बातें नहीं कर रहे, लेकिन मजहब की जो चादर इंसानों ने ओढ़ रखी है उसकी आड़ में वो कत्ल भी करता है, जुल्म भी करता है, चोरी भी करता है, जिनाकारी भी करता है, हरामकारी भी करता है, लेकिन मजहब की चादर उसको संभाले हुए है। लेकिन ये कब तक, कहते हैं बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, आखिर कब तक इंसान इस पर्दे के पीछे रहकर, मजहब के पर्दों के पीछे रहकर कब तक वो गुनाह करता रहेगा। एक दिन वो काबू आ जाता है। और ये याद रखिए कि जब तक कोई शख्स यीशु अल मसीह जो कलमा खुदा है, खुदा का बेटा है, उसकी ज़ात का नक्श है, उसकी ज़ात का परताव है, उसके जलाल का परताव है, जब तक कोई शख्स यीशु अल मसीह को, कलमा खुदा को जो दुनिया का वाहिद मुनज्जी है और आलमगीर कफारा है, जब तक कोई शख्स उसको कबूल नहीं करता, वो ना गुनाहों से आज़ाद हो सकता है, ना रूहानियत की सड़क पर आ सकता है। जी बहुत शुक्रिया। मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगा कि ये मेरे पास एक रिंग है और ये गोल्ड का है। अगर मैं इसी रंग के 10 और बना लूँ और कोई मुझे वो 10 रिंग दे दे, मेरे लिए पहचानना मुश्किल होगा कि गोल्ड का सोने का कौन सा है। लेकिन जो ही ये 10 रिंग आप किसी सुनार के सामने रखेंगे, वो ऐसे देखते ही पहचान लेगा कि कौन सा रिंग जो है वो सोने का है। डॉक्टर साहब जो बात कर रहे हैं वो पहचान की बात कर रहे हैं। पहचान के लिए कसौटी क्या है? कसौटी ये है असल रूहानियत खुदा की आशनाई है, और वो ये बता रहे हैं कि ये आशनाई कहाँ से मिल सकती है। वो आशनाई बाइबल मुक़द्दस के वसीला से मिल सकती है जो यीशु अल मसीह की सूरत में मुजस्सम खुदा इस ज़मीन पर है। तो ये बात उन्होंने खोल कर बयान की है। डॉक्टर साहब मैं ये भी आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप हमें ये भी बताइए कि जो लोग इन रूहानी बंधनों में जा चुके हैं, पैरोकार हैं मुख्तलिफ देवताओं के, मुख्तलिफ पीरों के, तो क्या ये उनके असीर बन चुके हैं? और अगर वो इस बुरी राह पर जो नकली रूहानियत है इसके असीर हैं, तो उससे निकलने की कोई राह जो है, आपने पहचान तो बता दी है कि ये राह है, ये बाइबल है, लेकिन जो आम शख्स बाइबल को नहीं जानता, मसीह को नहीं जानता, इसकी तरफ आने का अमली तरीका क्या है, निकलने की राह क्या है अगर वो इन झूठी रूहानियत के बंधनों में है? ये थोड़ा सा बताइए। मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हिंदुइज्म में मेडिटेशन, ज्ञान ध्यान, तारुकुल दुनिया होना और अच्छे कर्म करना, वो कर्म की बात करते हैं। ये तमाम जो धर्म हैं, हिंदुइज्म हुआ, बुद्धाइज्म हुआ, शेंटुइज्म हुआ, कन्फ्यूशियनिज्म हुआ, और ये सारे मज़ाहिब, स्पिरिटिज्म जो हुआ, ये सब सोचते हैं तमाम मज़ाहिब डॉक्टर साहब कि अगर हम अच्छे काम करेंगे तो हमारे अंदर रूहानियत आती चली जाएगी। अच्छे, आप बताइए जिसके अंदर गुनाह है
बदी रची बसी है, वो कैसे नेकी कर सकता है? वो कर ही नहीं सकता। मैं एक छोटी सी एक मिसाल देता हूँ भगत कबीर की। भगत कबीर बहुत बड़े शख्स हुए हैं हिंदुस्तान में, और उन्होंने किताबें भी लिखी हैं, शायरी भी की है, और बड़े आला आला दर्स भी दिए हैं। भगत कबीर एक बार जमुना के दरिया के किनारे थे, और वहाँ हिंदुओं की छोटी सी मजलिस जारी थी, और बड़े प्रोहत, ब्राह्मण प्रोहत, वो इनको लेक्चर दे रहे थे, तालीमात, नाजरी से भी मुखातब हूँ, तालीमात दे रहे थे। तो इस बड़े हिंदू ब्राह्मण प्रोहत ने कहा कि ये जो गंगा का पानी है, जमुना का पानी है, ये हमें पाक साफ कर देता है, हमारे पाप क्षमा कर देता है, हमें पवित्र कर देता है, हमें रूहानियत की राह पे डाल देता है। तो फिर थोड़ी देर के बाद इसी प्रोहत ने कहा, इसी गुरु ने कहा, मुझे प्यास लगी है डॉक्टर साहब, कहने लगा मुझे ज़रा पानी पिलाएं जी। तो भगत कबीर ने क्या किया, जल्दी से अपने बैग से प्याला निकाला और जमुना का पानी लेकर गुरु को पेश किया। कहना नहीं, तू नीची जात का बंदा है, तेरा प्याला भी गंदा है, तेरी जात भी गंदी है, निकम्मी कमजोर है, तेरे हाथ से प्याला नहीं पानी पीऊंगा। तो भगत कबीर ने वाशगाफ अल्फाज में ये बात फरमाई, सुनिए गौर से, प्रोहत साहब, ऐ मेरे गुरु जी, अगर मेरे इस गंदे प्याले को जमुना का पानी पाक नहीं कर सकता तो वो मेरे पाप भी नहीं धो सकता। आपके लेक्चर झूठे हैं, आपकी तालीम झूठी है। ये भगत कबीर की किताब में पढ़ लीजिए जो उसकी बायोग्राफी है। तो गंगा जमुना का पानी भी हमें रूहानियत की राह पे नहीं डाल सकता। एक शख्स बनाम यस्सु अल मसीह जो कलमा खुदा है, खुदा में से निकला, खुदा में से आया है। कभी कभी लोग कहते हैं जी उसको बेटा नहीं कहना चाहिए। क्यों नहीं कहना चाहिए? बेटे के लफ्ज़ ही मानी, चाहे अरबी हो जिसमें बिन है या इब्न है, या ओहोयस हो यूनानी का लफ्ज़ हो, या फारसी अल्फाज हो फरजंद या पिसर, या अंग्रेजी में सन हो, संस्कृत में पुत्र और पंजाबी में पुत्र लफ्ज़ हो। लफ्ज़ बेटे के लफ्ज़ी मानी है निकलना। और यीशु मसीह ने योना की मार्फत इंजील उसके 8वें बाब में, योना की मार्फत इंजील उसके 16वें बाब में ये बात बार बार कही है कि मैं बाप में से निकला हूँ। बेटे के लफ्ज़ी मानी है निकलना। यीशु मसीह जिस्मानी बेटा नहीं है, यीशु मसीह को दुनियावी बेटा नहीं है, यीशु मसीह ज़मीनी बेटा नहीं है, यीशु मसीह आसमानी, मलकूती, जलाली, नूरानी, रूहानी बेटा है। और क्योंकि वो बाप में से निकला है और बाप में से डॉक्टर साहब वो आया है, लिहाजा उसने कहा कि मेरे पास आओ। और फिर उसने कहा मुबारक है वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं। रास्तबाजी से मुराद रूहानियत के। मुबारक है वो जो रास्तबाजी राइचियसनेस यानी रूहानियत के भूखे और प्यासे, मेरे पास आओ। अगर कोई रूहानी बनना चाहता है तो उसको यीशु मसीह के पास आना होगा। यीशु आसूदगी बख्शता है, यीशु मुतमईन कर देता है, यीशु कंटेंटमेंट देता है, यीशु लबरेज कर देता है, यीशु भरपूर कर देता है, यीशु अपने खून से गुनाह पाक साफ कर देता है और इंसान को नया बना देता है, नया मखलूक। ये रूहानियत है। जी बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब बात कर रहे हैं, मैंने उनसे सवाल पूछा कि राह क्या है। उन्होंने कहा कि भूख और प्यास का होना। अगर आप ऐसी जगह पर आसूदा हो चुके हैं जो आसूदगी नहीं बल्कि प्यास दर प्यास है, ऐसी रोशनी को आपने अपने लिए रोशनी मान लिया है जिसके अंदर तारीकियां हैं, और ऐसे गुरु के पीछे हैं जो खुद अंधा है और अंधा अंधे को राह नहीं दिखा सकता। पहचान ज़रूरी है जो उन्होंने बात की। जब हम बाइबल मुकद्दस में देखते हैं तो मिसाल की किताब में लिखा हुआ है 3 बाब और उसकी 5वीं से 6ठी आयत में, खुदावंद पर तवक्कुल कर और अपनी सब राहों में उसको पहचान। और जब हम तवारीख की किताब में 28 बाब और 9वीं आयत में जाते हैं तो वहाँ पर हम देखते हैं कि वहाँ पर लिखा है अपने बाप के खुदा को पहचान। और रोमियो के ख़त के पहले बाब की 28वें आयत में लिखा है कि इंसान खुदा की पहचान करे। डॉक्टर साहब बाइबल मुकद्दस ये कहती है कि खुदा रूह है, फिर बाइबल मुकद्दस ये भी कहती है कि मसीह मुजस्सम हुए और जलाली बदन में है, फिर बाइबल मुकद्दस ये भी कहती है कि खुदा का रूह भी है। तो एक शख्स
یہ جو خدا باپ جس کو بائبل مقدس بیان کرتی ہے خدا بیٹا ہے اور خدا روح القدس ہے، اس خدا کے ساتھ ایک گناہ گار شخص 2-3 باتیں آپ بتائیے، چونکہ یہ پروگرام ریکارڈ بھی ہو رہا ہے، یہ پہچان کیسے ہوگی؟ بہت سے ادیان میں لوگ مسیح کو مانتے ہیں کہ ہمارا ایمان ہے مسیح پر، لیکن جو بات آپ کہہ رہے ہیں روحانی تعلق وہ بنانا نہیں چاہتے۔ بہت سے دیگر لوگ ہیں جو مختلف عقیدوں میں مسیح کو بھی ایک خدا مان لیتے ہیں۔ تو آپ 2-3 یا 4 باتیں بتائیے کہ کیسے وہ پہچان کریں، پہچان کے ساتھ کیسے وہ اس تعلق میں آ سکتے ہیں، اور اس تعلق میں رکاوٹیں کیا ہیں؟ یہ آپ 3 باتیں بتائیے۔ معزز ناظرین، میں ایک آیت مبارکہ تلاوت کیا چاہتا ہوں، امثال کی کتاب جو سلیمان بن داؤد نے لکھی ہے، اس کے 14ویں باب کی 12ویں آیت یوں لکھا ہے، ایسی راہ بھی ہے جو انسان کو سیدھی معلوم دیتی ہے۔ ایسی راہ بھی ہے، امثال 14واں باب اس کی 12 آیت، ایسی راہ بھی ہے جو انسان کو سیدھی معلوم دیتی ہے، پر اس کی انتہا میں موت کی راہیں ہیں۔ اب جتنے مذاہب ہیں، ہم مذاہب کی مخالفت نہیں کر رہے، لیکن مذاہب کو جھنجھوڑنا چاہتے ہیں، جگانا چاہتے ہیں کہ جن جن راہوں پر آپ جا رہے ہیں وہ موت کی طرف جا رہی ہیں۔ آپ فریب خوردہ ہیں، آپ نے نکتہ چینی کی اینک پہن رکھی ہے، میں نے تو ویسے نظر کی اینک پہنی ہے، آپ نے نکتہ چینی کی اینک پہن رکھی ہے، کرٹیسزم کی۔ اگر آپ نکتہ چینی کی اینک اتار دیں اور خدا کے سامنے گھٹنے ٹیک لیں اور بائبل پڑھنا شروع کریں، انجیل مقدس پڑھنا شروع کریں اور خدا کے حضور واویلا کیجئے، اے خدا جو سچا ہے وہ کہاں، سچا خدا کہاں ہے، جو مجھے روحانیت کی راہ پر لے آئے، روحانیت کی سڑکوں پر لے آئے، خود اپنے جلال میں شامل کر لے، وہ خدا کہاں ہے؟ تو وہی خدا روح القدس کی قدرت سے آپ پر اپنے آپ کو ظاہر کرے گا۔ ڈاکٹر ڈینیل صاحب، آپ نے خدا باپ کی بھی بات کی، خدا بیٹے کی بھی، خدا روح القدس کی بھی بات آپ نے فرمائی۔ عزیزو ناظرین، ہم 3 خدا نہیں مانتے، یہ میری بات یاد رکھے، خدا ایک ہی ہے۔ استثناء کی کتاب ہے ڈیوٹرانومی 6:4، استثناء 6 باب اس کے 4 آیت میں لکھا ہے، سن اے اسرائیل، خداوند ہمارا خدا ایک ہی خدا ہے۔ زبور 86 ہے، اس کی 10ویں آیت میں لکھا ہے، خدا واحد ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب ہے، اس کی 17 آیت ہے، ہم واحد اور برحق خدا کی پرستش اور پوجا کرتے ہیں۔ جب یسوع مسیح پانی کا بپتسمہ لے کر پانی میں سے دریا یردن میں سے باہر آیا تو روح القدس کبوتر کی شکل میں اس پر ٹھہرا اور آسمان کھل گیا اور آواز آئی، باپ نے فرمایا یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ ایک ہی وقت میں خدا باپ آسمانوں سے بول رہا ہے اور روح القدس کبوتر کی صورت میں یسوع مسیح پر آ کر ٹھہر گیا ہے، اور یسوع جو خدا کا بیٹا ہے، خدا کا کلمہ ہے، خدا میں سے آیا ہے، خدا میں سے نکلا ہے، وہ وہاں پانیوں میں کھڑا ہے۔ ہم تثلیث کو دیکھ سکتے ہیں، ہم 3 خدا نہیں مانتے۔ جی بالکل ڈاکٹر صاحب، خدا ایک ہی خدا ہے۔ بالکل بالکل ڈاکٹر صاحب، آپ نے بہت زبردست بات کہی تھی، اور اس کے ساتھ ہی میں کچھ اور ایڈ کر دوں، خاص طور پر جو میرے مسلمان بہن بھائی اور علماء اور دانشور سن رہے ہیں، آپ سورہ مریم میں جو انہوں نے بیان فرمایا ڈاکٹر صاحب نے، سورہ مریم میں آپ جائیے، وہاں پر وہ واقعہ دیکھیے جب مقدسہ مریم کے پاس جبرائیل فرشتہ آتا ہے تو لکھا ہے خدا نے فرشتے کو بھیجا، خدا آپ کو نظر آ رہا ہے، اور پھر لکھا ہے خدا نے اپنا روح مریم میں پھونکا۔ آپ پڑھ لیجئے، میں اس پر لائیو ہوتے ہیں، ہر ہفتے لائیو ہیں، کوئی بات ہو، کوئی غلط تشریح کریں، آپ ہمیں کال کیجئے، ہمیں بتائیے، ہم درستگی کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر بات حق سچ ہے تو غور کیجئے، خدا ہے جس نے مریم کے پاس فرشتہ بھیجا ہے، فرشتہ ہے، اور پھر لکھا ہے اس نے، خدا نے اپنا روح مریم میں ڈالا، اور وہ جو روح ہے اس سے کلمۃ اللہ حضور المسیح کی پیدائش ہوئی، کلمہ مجسم ہوا ہے، جسم میں آیا ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب بائبل کی بات کر رہے ہیں، میں قرآن کا طالب علم ہوتا ہوا آپ کو قرآن سے تثلیث ثابت کر رہا ہوں۔ خدا سورہ مریم خدا ہے، اس نے فرشتہ بھیجا اور اپنا روح مریم میں پھونکا، مجسم کیا ہو رہا ہے؟ کلمہ۔ تو خدا باپ، خدا روح اور خدا کلمہ
ہم یہ نہیں کہتے کہ 3 خدا ہیں، ایک خدا، اس کے کام کرنے کے طریقے ڈاکٹر صاحب نے بہت واضح طور سے جو ڈاکٹر صاحب ایک جو خدا کے 3 شخصی نام ہیں، جی بالکل، ایلوہیم، یہوے اور ایدونائے. اب جو ایلوہیم خدا کا جو نام ہے، پرسنل نیم آف گاڈ، ایلوہیم، اس کے معنی ہے پلورل فارم، صیغہ جمع. صیغہ جمع کیسے بنتا ہے؟ پیدائش پہلا باب اس کی ناظرین، پیدائش پہلا باب اس کی 26ویں 27ویں. آؤ ہم انسان کو، یہ ایلوہیم خدا جو صیغہ جمع خدا ہے، جس میں خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس ہے، وہ کلام ہے کہ آؤ ہم انسان کو اپنی شبیہ پر بنائیں. اور اس کے ساتھ جیسے کہ پیدائش 11ویں باب کی 7ویں آیت میں لکھا ہے، جب وہ ٹاور بنا رہے تھے، بابل کا برج، تو ان کی زبانوں میں اختلاف ڈالنے کے لیے خدا نے فرمایا ہم ان کی زبان میں اختلاف ڈالیں. خدا نے فرمایا، ہم لفظ استعمال ہوتا ہے صیغہ جمع. یہ بہت سارے خدا نہیں، یہ ایک ہی خدا جس میں 3 ایلیمنٹس ہیں، 3 ایسنس ہیں، 3 پرسنز ہیں. خدا باپ، خدا بیٹا، خدا القدس. ہم 3 خدا نہیں مانتے، ایک ہی خدا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ، آپ نے اس بات کو کھولا. ہمارا آج کا مضمون جو سوال ہے اس پر بات کر رہے ہیں، اور یہ باتیں درمیان میں آ گئیں تسلیس کی. ابھی آنے والے دنوں میں اس پر بھی میں کچھ پروگرام کرنے والا ہوں. آج ہمارا جو مضمون ہے حقیقی روحانیت، نقلی روحانیت. اب کچھ میں آیات آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں پہچان کے حوالے سے، پھر ڈاکٹر صاحب سے بات کریں گے حقیقی روحانیت کے کچھ عملی اقدام، ان پر بات کی جائے گی. تو میں حوالہ جات آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں. رومیوں کا خط ہے، پہلا باب ہے، اور 19 آیات سے میں پڑھوں گا، اور یہ ریکارڈڈ بھی ہو جائیں گی تاکہ آپ خود بھی مطالعہ کر سکیں. تو میں چاہوں گا سلائیڈ بھی دکھا دیے جائیں. رومیوں پہلا باب اور 19 آیت سے 23 آیت تک، اور پھر آگے ہم اس کچھ آیات کو پڑھیں گے. یہاں پر لکھا ہے، کیونکہ جو کچھ خدا کی نسبت معلوم ہو سکتا ہے، خدا کی نسبت جو کچھ معلوم ہو سکتا ہے روحانیت کے لیے، وہ ان کے باطن میں ظاہر ہے، اس لیے کہ خدا نے اس کو ان پر ظاہر کر دیا ہے. اب مذاہب کی بات نہیں، خدا میں چیزیں ظاہر ہوئی ہیں، کیونکہ اس کی اندیکھی صفتیں، یعنی اس کی ازلی قدرت اور الوہیت، دنیا کی پیدائش کے وقت سے بنائی ہوئی چیزوں کے ذریعے سے معلوم ہو کر صاف نظر آتی ہے، یہاں تک کہ ان کو کچھ عذر باقی نہیں. اس لیے کہ اگرچہ انہوں نے خدا کو جان تو لیا، مگر اس کی خدائی کے لائق اس کی تمجید اور شکر گزاری نہ کی، بلکہ باطل خیالات میں پڑ گئے. کچھ لوگ خدا کو جان سکتے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے ان کی زندگی کیسی ہے. باطل خیالات میں پڑ گئے اور ان کے بے سمجھ دلوں پر اندھیرا چھا گیا. وہ اپنے آپ کو دنا جتا کر بے وقوف بن گئے اور غیر فانی خدا کے جلال کو فانی انسان اور پرندوں اور چوپایوں اور کیڑے مکوڑوں کی صورت میں بدل ڈالا. اس لیے انہوں نے خدا کی سچائی کو بدل کر جھوٹ بنا ڈالا اور مخلوقات کی زیادہ پرستش اور عبادت کی بنسبت اس خالق کے جو ابد تک محمود ہے. لوگوں نے پہچان بھی لیا لیکن خدا کی پیروی نہیں کی. اس کی پہچان اور پیروی ضروری ہے. پھر ہم رومیوں کے خط میں دیکھتے ہیں، آگے کچھ آیات ہیں، اور جس طرح انہوں نے خدا کو پہچاننا پسند کیا، انسان کی اپنی مرضی ہے، جو بھی کلپس بھی ہم نے دیکھے، اور جس طرح انہوں نے خدا کو پہچاننا پسند کیا، اسی طرح خدا نے بھی ان کو ناپسندیدہ عقل کے حوالے کر دیا کہ نالائق حرکتیں کریں. پس وہ ہر طرح کی ناراستی، بدی، لالچ، بدخواہی سے بھر گئے. یہ دیکھیے یہ پھل ہیں جو خدا کے پیروکار نہیں ہیں، ان کے لیے یہ دیکھیے پوری لسٹ دی گئی ہے. پس وہ ہر طرح کی ناراستی سے، بدی، لالچ اور بدخواہی سے بھر گئے، اور حسد اور خون ریزی، جھگڑے، مکاری اور بغض سے معمور ہو گئے، اور غیبت کرنے والے، بدگو، خدا کی نظر میں نفرتی، اوروں کو بے عزت کرنے والے، مغرور، شیخی باز، بدیوں کے بانی، ماں باپ کے نافرمان، بے وقوف، عہد شکن، طبعی محبت سے خالی، بے رحم ہو گئے. اور یہ کسی خدا کے پیروکار کی صفات نہیں ہو سکتی. ان کو پڑھیے گا، دیکھیے گا، بار بار سنیے گا. حالانکہ وہ خدا کا یہ حکم جانتے ہیں کہ ایسے کام کرنے والے موت کی سزا کے لائق ہیں، پھر بھی نافقت آپ ہی ایسے کام کرتے ہیں، بلکہ اور کرنے والوں سے بھی
خوش ہوتے ہیں۔ تواریخ کی کتاب میں سے میں نے جو حوالہ پڑھا تھا اس میں داؤد جو ہے وہ اپنے بیٹے سلیمان کو کہتا ہے کہ اپنے خدا کو پہچان۔ آج کا پروگرام یہ آپ کو دعوت دے رہا ہے، آپ سے التماس کر رہا ہے کہ بدی کی روحوں کو نہیں، جنوں کو نہیں، بدروحوں کو نہیں، بزرگوں کو نہیں، خدا کو پہچانیے۔ اور پھر ہم آگے اسی حوالے میں پڑھتے ہیں تواریخ کہ تو اسے ڈھونڈے تو وہ تجھ کو مل جائے گا، جب تو خدا کا طالب ہوگا تو وہ تجھ کو مل جائے گا۔ مثال کی کتاب میں سے بھی میں نے آپ کے لیے پڑھا تھا۔ اب پہلا تموتھیوس 4 باب اور اس کی پہلی آیت میں آپ کے سامنے ضرور پڑھنا چاہتا ہوں، غور سے سنیے۔ لیکن روح صاف فرماتا ہے کہ آئندہ زمانوں میں بعض لوگ گمراہ کرنے والی روحوں اور شیاطین کی تعلیم کی طرف متوجہ ہو کر ایمان سے برگشتہ ہو جائیں گے۔ یاد رکھیے، اخیر زمانہ میں جس دور کے ہم لوگ ہیں اس وقت لوگ گمراہ کرنے والی روحوں کے پیروکار ہو جائیں گے۔ جی ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں، ڈاکٹر صاحب اگر آپ اجازت دیں تو کال لے لیں۔ جی لائیو شو فضل ربی میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ کون صاحب یا صاحبہ اور کہاں سے؟ گڈ ایوننگ۔ گڈ ایوننگ بہن۔ انیتا بات کر رہی ہوں۔ جی انیتا بہن، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں لائیو شو فضل ربی میں۔ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں، بات کیجیے، آپ کا وقت ہے۔ بڑی خوشی ہے ڈاکٹر صاحب کو دیکھ کے، کیونکہ میں نے ان کے بارے میں پہلے کافی سنا ہوا تھا، آج میں نے ان کو فرسٹ ٹائم دیکھا ہے، اور یہ سوال اکثر ہی ہمارے ذہن میں آتا تھا کہ اب پہچانے کس طرح، لیکن انہوں نے اتنے اچھے طریقے سے وضاحت کر دی ہے کہ اب اس کا جواب جو ہے بالکل کلیئر ہو گیا ہے۔ تو اس کے لیے میں آپ دونوں کو تھینک یو کہتی ہوں کہ آپ دونوں نے مل کے اس سوال کو کھول دیے۔ جی بہت شکریہ، جواب ہمیں دے دیے، بہت شکریہ۔ بہت شکریہ بہن جی، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، ہماری دعا ہے خدا آپ کو، آپ کے خاندان کو برکت دے۔ بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ آمین۔ تھینک یو، خدا حافظ۔ جی خدا حافظ۔ یہ جو بات میں نے کی اخیر زمانہ میں گمراہ کرنے والی روحیں، ڈاکٹر صاحب سے میں پوچھوں گا، ہمارے پاس 10 منٹ ہیں، اور پھر مکاشفہ 12واں باب اور اس کی 9ویں آیت۔ ڈاکٹر صاحب نے یہ بھی بات کہی لیکن یہ میں پڑھنا چاہتا ہوں۔ اور وہ بڑا اژدہا یعنی وہی پرانا سانپ جو ابلیس کہلاتا اور سارے جہان کو گمراہ کر دیتا ہے، زمین پر گرا دیا گیا اور اس کے فرشتے بھی اس کے ساتھ گرا دیے گئے۔ یہاں پر صاف لکھا ہے شیطان اور اس کے فرشتے گرا دیے گئے۔ یہ وہ ان کا کام کیا ہے؟ گمراہ کرنا، جھوٹی اور نقلی روحانیت کو فروغ دینا، یہ ان کا ایجنڈا ہے۔ ڈاکٹر صاحب حوالہ جات آپ کے سامنے پڑھے گئے، پہلے بات ہم کریں گے رومیوں 1 باب اور اس کی 25 آیت۔ خدا کی سچائی کو انسانوں نے جھوٹ بنا ڈالا، خدا کی پہچان کی لیکن اس کے مطابق تابعداری نہیں کی۔ تو اب آپ یہ بتائیے، انسان اس حالت کا شکار ہیں، تو آپ اس کے بارے میں۔ ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو ہم یہ بات میں کہنا چاہوں گا، جی آپ ہی کی وساطت سے فضل ربی پروگرام کی روشنی میں ہم چل رہے ہیں اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ اصلی روحانیت اور نقلی روحانیت یہ کیا ہے، یہ سب چیزیں، اور کس طرح انسان روحانی بن سکتا ہے یا روحانی ہونا وہ شروع ہو سکتا ہے۔ یا دیکھیے، روحانی ہونے کے سارے دعوے کرتے ہیں، ہم کسی کے دعووں کو روک تو نہیں سکتے، کوئی بھی کہہ سکتا ہے میں بڑا روحانی ہوں۔ جی ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس 5 منٹ ہیں، 4 منٹ آپ کے پاس ہیں، پھر 1 منٹ میں اختتام کروں گا، تو تھوڑا سا آپ یہ میتھڈ بتا دیجیے۔ بڑی خاص بات بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کا وقت ہے، جیسا آپ نے رومیوں کے خط کے جو حوالہ جات تلاوت فرمائے ہیں، جی ان میں جو 28 میں آیا تھا وہ اس طرح ہے، اور جس طرح انہوں نے خدا کو پہچاننا ناپسند کیا، ناپسند کیا، they didn't like، انہوں نے پسند ہی نہیں کیا کہ خدا کو پہچانے۔ آج بڑے لوگ ہیں جو مذہب کو پہچاننا چاہتے ہیں، دین کو پہچاننا چاہتے ہیں، اپنے گرو کو، اپنے لیڈر کو، اپنے پیغمبر کو یا کسی اور نبی کو، ان تک پہنچنا چاہتے ہیں، خدا تک نہیں پہنچنا چاہتے۔ جی بالکل، تو یہ ہماری قسم پرسی کی حالت ہے، ہماری ہرما نصیبی ہے، ہماری بد نصیبی ہے کہ ہم خدا تک تو پہنچتے نہیں ہیں، انسانوں کے ارد گرد گھومتے رہتے ہیں۔ کیوں ڈاکٹر صاحب، کیوں ڈاکٹر صاحب اس کی وجہ کیا ہے؟ میں بتاتا ہوں کہ انبیاء جو ہیں وہ انسان ہی ہیں، وہ خدا نہیں ہے، اور کوئی نبی
खुदा नहीं है और ना वो हो सकता है, लेकिन यीशु मसीह ने कहा था मैं और बाप एक हैं और बाप मुझ में रहकर अपना काम करता है। किसी एक शख्स की जो मुनज्जी हो, निजात दहिंदा हो और वही रूहानी बनाता हो, उसकी पहचान ये है कि उसके मौजज़ात क्या हैं, उसके फरमुदात क्या हैं, उसके कलमात क्या हैं, उसके दावे क्या हैं। यीशु मसीह ने जब ये कहा ना कि मैं निजात देने के लिए आया हूँ, मेरे सिवा कोई निजात नहीं दे सकता, तो फिर इसका मतलब ये सच है। सच कैसे हुआ? उसने सलीब पर अपनी जान दी है और सलीब पर वो मर गया है, उसने बेशकीमत खून बहाया है और उसको किताब मुकद्दस के मुताबिक दफनाया गया है और किताब मुकद्दस के मुताबिक वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा है और आज भी यरूशलेम में उसकी कब्र खाली है। और ये खाली कब्र बताती है कि उसके दावे सच्चे थे, उसके वादे सच्चे हैं, उसकी इंजील सच्ची है, उसके कलमात सच्चे हैं, उसके मौजज़ात सच्चे हैं, उसके फरमुदात सच्चे हैं और वो सच है। उसने कहा था राह और हक और जिंदगी मैं हूं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं, आप हमारे साथ शरीक हुए, आपने ये वक्त हमें दिया और नाजरीन ने ज़रूर बरकत पाई होगी। मैं यहाँ पर डॉक्टर साहब का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ, जो कॉलर थे उनका भी, अपनी टीम का भी और आप सब का भी। बाइबल मुकद्दस बयान करती है नूर तारीकी में चमकता है लेकिन तारीकी ने उसे कबूल ना किया। खुदा का कलाम जो नूर है, जो जिंदगी है, जो तारीकियों को मिटाता है, वो आप तक प्रोग्राम फजले रबी के वसीला से पहुंचता है। खुदा आपसे कलाम कर रहा है, खुदा आपसे बोल रहा है और उसके कलाम में ये लिखा है नूर तो चमकता है लेकिन तारीकी उसको कबूल नहीं करती। अगर आपका दिल सख्त है, आपने मज़हब के लबादे ओढ़ रखे हैं, आपकी सोचों पर इब्लीस का कब्जा है, आप रोशनी को लेना नहीं चाहते, खुदा आप पर अपनी रोशनी चमकाना चाहता है। उसका तरीकाकार यही, डॉक्टर साहब ने कहा जो प्यासा हो, जिसके अंदर ये प्यास है, ये भूख है कि वो चाहता है कि खुदा की जिंदगी, खुदा की रोशनी, खुदा की जात का मुकाशफा मेरी जात के अंदर आ जाए, खुल जाए, उसके लिए मौका है। आमीन। यीशु मसीह ने फरमाया, यहूदियों के साथ बात कर रहे थे, सारे उलमा थे और उनसे मसीह कहते हैं तुम किताब मुकद्दस में, डॉक्टर साहब ने खुलकर मसीह की जात के बारे में बताया कि रूहानियत असल ये है, मसीह की पैरवी, मसीह की पहचान, मसीह में पैदा होना असल रूहानियत है। मसीह कहते हैं यहूदी उलमा से तुम किताब मुकद्दस में मेरे बारे में पढ़ते तो हो, तुम जानते हो मेरी जात के बारे में, लेकिन तुम मेरे पास आना नहीं चाहते, मुझे निजात दहिंदा कबूल करना नहीं चाहते और तुम जो कुछ तुम्हारी किताबें तुम्हें कहती हैं, कलमतुल्लाह, खुदा का कलमा मुजस्सम है, तुम उसे कबूल करना नहीं चाहते। आपकी सोच है। यहूदी उलमा उसको मसलूब करवाने वालों में तो शामिल थे लेकिन उसके पैरोकार बनने वालों में शामिल नहीं थे। जो उसके पैरोकार बन गए वो हमेशा से हमेशा तक उसके साथ हैं, क्योंकि वो रूहानी जिंदगी देता है और उसी के पास रूहानी जिंदगी है। जिसके पास है वही दे सकता है। असल रूहानी जिंदगी के लिए मसीह आपको बुला रहा है। मैं आपका होस्ट डॉक्टर डैनियल आपसे इजाजत चाहता हूं। आइंदा हफ्ते लाइव शो फजले रबी में नए मेहमान के साथ आपके साथ फिर मुलाकात होगी। मसीह खुदावंद की सलामती आपके साथ हो। बहुत शुक्रिया।